मॉर्निंग गाइस। तो कैसे हैं सब लोग? एक दो दिन की गैप पड़ रही है मालूम है, लेकिन क्या है अभी थोड़ा काम में बिजी चल रहे हैं हमारे, इसलिए वीडियो आ नहीं रहे। कोई बात नहीं, अभी रेगुलर हो जाएंगे एक दो दिन बाद। तो रात इंदौरी सुना है किसी ने? रात इंदौरी सुनाएंगे आज, लेकिन उससे ये रहा स्ट्रीट व्यू। हो जाए राहत इंदौरी साहब। राहत इंदौरी है जो शेर पढ़ता है कि अब के जो फैसला होगा वो यहीं पर होगा, हमसे अब दूसरी हिजरत नहीं होने वाली। 50-60 हज़ार का मजमा खड़ा हो जाता है, दाद तहसीन से नवाजता है। मैं हैरत में हूँ कि एक शेर दो मुल्कों के दर्द को बयान करता है। क्या उर्दू शायरी में कोई ऐसा शेर और मिल सकता है जो दो मुल्कों दो कौमों के दर्द को एक साथ बयान कर सकता है? और ऐसा लाफानी शेर का खालिक जो है आपके मुशायरे में मौजूद है, उसका नाम है डॉक्टर राहत इंदौरी। तालियों से इस्तकबाल कीजिए। अभी गनीमत है सब्र मेरा, अभी गनीमत है सब्र मेरा, अभी लबालब भरा नहीं हूँ। वाह, अभी गनीमत है सब्र मेरा, अभी लबालब भरा नहीं हूँ। वो मुझको मुर्दा समझ रहा है, उसे कहो मैं मरा नहीं हूँ। लेकिन अब माफ कर दीजिएगा, मेरा कोई इशारा ये मोदी साहब की तरफ नहीं है। मेरा जहाँ इशारा होगा इंशाल्लाह आप अपने आप पहुंच जाओगे। कह रहा हूँ कि वो मुझको मुर्दा समझ रहा है, उसे कहो मैं मरा नहीं हूँ। वो कह रहा है कि कुछ दिनों में मिटा के रख दूंगा नस्ल तेरी। वो कह रहा है कि कुछ दिनों में मिटा के रख दूंगा नस्ल तेरी। है उसकी आदत डरा रहा है, उसकी आदत डरा रहा है। जल्दबाजी बहुत आप लोग करते हैं, जल्दबाजी बहुत करते हैं। आधे शहर में आपने हुआ कर दिया। असल में आप अपना कॉन्फिडेंस भूल गए थोड़ी देर में, 20-40-50 मिनट में, कि कहाँ आपको दाद देना है और कहाँ आपको दाद नहीं देना है। तो खुदा के लिए आपसे गुजारिश ये है कि पहले सुन लें, फिर समझ लें और फिर पसंद करें कि अच्छा है या बुरा है, उसके बाद दाद दें। वक्त से पहले दाद देने में बहुत प्रॉब्लम्स खड़े हो जाते हैं। पाकिस्तान में एक शहर है क्वेटा, आज़ाद साहब गए क्या है? आज़ाद साहब, एक शहर पाकिस्तान में भी होता है क्वेटा, वहाँ पर एक मुशायरा हो रहा था, उसकी सदारत फरमा रहे थे अहमद नदीम कासमी साहब। एक साहब जैसे भी बीच में बोले थे, वो हर शेर पे दाद देते थे, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शेर अच्छा हो या बुरा हो, लेकिन उनका सुभान अल्लाह चलता था, समझ में आए या ना आए, सुभान अल्लाह। तो कासमी साहब के कानों पर जब गरा गुजरने लगी आवाज उनकी, तो कहा कि मियाँ इतनी जोर जोर से अल्लाह को याद करते हो, इतनी जोर जोर से अल्लाह को याद करते हो? अगर अल्लाह ने धीरे से भी याद कर लिया तो ये मुशायरा आखिरी हो जाएगा। तो खुदा के लिए मेरे शेर को मरने मत दीजिए। अगर सही शेर कहो तो ही दाद दीजिए, वरना कोई ज़रूरी नहीं है कि हर आदमी आए और मुशायरा लूट कर चला जाए, ये कोई ज़रूरी नहीं। मेरा काम हो गया है। रोशन बेग साहब की मुझ पर बड़ी इनायत और मोहब्बत रहती है,
اور پہلی مرتبہ میرا خیال ہے 30 برس ہو انہوں نے بلایا تھا، اور میرا کام اس لیے بھی ہو گیا کہ مشاعرہ پڑھنے سے پہلے انہیں میرا معاوضہ، میرا نذرانہ دے دیا ہے. پڑھو کیا میں آج شروع کروں؟ میں نے یہ کہا ہے کہ ابھی غنیمت ہے، صبر میرا ابھی لبالب بھرا نہیں ہوں، وہ مجھ کو مردہ سمجھ رہا ہے. اسے کہوں میں مرا نہیں ہوں، وہ کہہ رہا ہے کہ کچھ دنوں میں مٹا کے رکھ دوں گا نسل تیری، ہے اس کی عادت ڈرا رہا ہے میری فطرت ڈرا نہیں ہوں. یہاں داد دینے دی جو وہاں پر میری فطرت ڈرا نہیں. آج کر رہا ہوں، سنیے گا. یہ میری آتی جاتی ایک غزل جہاں سے سب بھلا دیا ان لوگوں نے، اتنا کمال کا کلام پڑھ دیا ہے، ہم یہ بھول ہی گئے کہ ہم شاعر ہیں بھی کہ نہیں ہیں، خدا کی قسم. اور آج تو مشاعرے کی نئی تعریف پتہ چلی کہ اس طریقے کا مشاعرہ ہوتا ہے جتنی محبت سے آپ نے دونوں ہمارے ساتھیوں کو سنا. عرض کر رہا ہوں کہ اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا. میری بہن بھی ہے اور یہ میرا بیٹا بھی ہے، ان دونوں کے لیے کہہ رہا ہوں. اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا، اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا، ننگے بھوکے بیچاروں سے کیا لینا. اونچے اونچے درباروں سے کیا لینا، ننگے بھوکے بیچاروں سے کیا لینا. اپنا مالک اپنا خالق افضل ہے، آتی جاتی سرکاروں سے کیا لینا. اپنا مالک اپنا خالق، اپنا مالک اپنا خالق افضل ہے، آتی جاتی سرکاروں سے کیا لینا. دیکھیے بہت بہت شکریہ. ایک گزارش کرنا یہ چاہتا ہوں کہ پورا حوالہ روشن بیگ صاحب کی اتنی شاندار محفل کا حوالہ جو ہے وہ اردو ہے. خدا کے لیے اس پر یہ آنچ نہ آ جائے کہ اردو والے خدا نہ خواستہ ہندوستانی نہیں ہیں یا وطن پرست نہیں ہیں. خدا کے لیے بس یہ قصہ نہ ہو جائے. میں ایک مطلب پڑھتا ہوں، آپ شرکت کر لیں گے تو میری بات پوری ہو جائے گی. عرض کر رہا ہوں کہ ہم اپنی جان کے دشمن کو اپنی جان کہتے ہیں. اب جان کی دشمن کو پہچان لو تو مزہ آ جائے. اب کیا ہے کہ ہم اپنی جان کے دشمن کو، ہم اپنی جان کے دشمن کو اپنی جان کہتے ہیں. محبت کی اسی مٹی کو ہندوستان کہتے ہیں. محبت کی اسی مٹی کو. اب مجھے اندازہ ہو گیا کہ مجھے کتنی دیر پڑھنا ہے. میرا خیال ہے 3 یا 3.5 منٹ. محبت کی اسی مٹی کو موڈ بنا کے آیا تھا کہ کم سے کم 40 منٹ ضرور سناؤں گا، لیکن یہ میرا خیال ہے کہ میرے معیار سے، میرے خط سے بہت آگے کا مشاعرہ ہے. محبت کی اسی مٹی کو ہندوستان کہتے ہیں، اور جو یہ دیوار کا سوراخ ہے سازش کا حصہ ہے. محبت کی اسی مٹی کو ہندوستان کہتے ہیں، جو یہ دیوار کا سوراخ ہے سازش کا حصہ ہے، مگر ہم اس کو اپنے گھر کا روشن دان کہتے ہیں. جو یہ دیوار کا سوراخ ہے سازش کا حصہ ہے، مگر ہم اس کو اپنے گھر کا روشن دان کہتے ہیں. مگر ہم اس کو اپنے گھر کا روشن دان کہتے ہیں. پھر اس کے بعد چاہے یہ زباں کٹتی ہے کٹ جائے، پھر اس کے بعد چاہے یہ زباں کٹتی ہے کٹ جائے، ہمیں جو کچھ بھی کہنا ہے علل اعلان کہتے ہیں. پھر اس کے بعد چاہے یہ زباں کٹتی ہے کٹ جائے، ہمیں جو کچھ بھی کہنا ہے علل اعلان کہتے ہیں. اور میرے اندر سے ایک ایک کر کے سب کچھ ہو گیا رخصت. میرے اندر سے
ایک ایک کر کے سب کچھ ہو گیا رخصت. میرے اندر سے ایک ایک کر کے سب کچھ ہو گیا رخصت. مگر ایک چیز باقی ہے جسے ایمان کہتے ہیں. میرے اندر سے ایک ایک کر کے سب کچھ ہو گیا رخصت, مگر ایک چیز باقی ہے جسے ایمان کہتے ہیں. دیکھیے صاحب, یہ سارا کام آج جو ہوا ہمارا, میرے تو بیٹے کی طرح ہے. یہ صرف سارا کام اس لیے ہوا کہ آزاد صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. اب یہ ہے کہ سماجوادی پارٹی میں اس کی کوئی گنجائش ہے نہیں. کانگریس میں کئی موقع لگ جائے, اس لیے ساری محنتیں اور ہمتیں ہو رہی تھی. اور اگر گنجائش ہے تو میری سفارش ہے کہ آپ اس کو ضرور ٹھوس کر دیجیے. دیکھیے صاحب, آزاد صاحب نے 2 غزلوں کے 2 شعر مجھے پڑھنے کو کہا ہے. وہ میں پہلا شعر پڑھ رہا ہوں. غالب نے کہا ہے کہ شعروں کے انتخاب میں رسوا کیا مجھے. جو پہلا شعر انہوں نے مجھے حکم دیا ہے, اس سے آپ اندازہ لگا لیجیے گا کہ ان کا مزاج کیا ہے. داد انہیں دیجیے گا, اگر شعر پسند آئے تو وہ بھی بیٹھے ہیں. کس نے دستک دی, کس نے دستک دی, کس نے دستک دی یہ دل پر, کس نے دستک دی یہ دل پر, کون ہے؟ آپ تو اندر ہیں, باہر کون ہے؟ یار کمال ہے بنگلور کے اچھے لوگوں, آپ تو شعر پر بھی داد دیتے ہیں. کس نے دستک دی یہ دل پر, کون ہے؟ آپ تو اندر ہیں, باہر کون ہے؟ عرض کر رہا ہوں کہ طوفانوں سے آنکھ ملاؤ, طوفانوں سے آنکھ ملاؤ, طوفانوں سے آنکھ ملاؤ, سیلابوں پر وار کرو. طوفانوں سے آنکھ ملاؤ, سیلابوں پر وار کرو. ملاحوں کا چکر چھوڑو, تیر کے دریا پار کرو. ملاحوں کا چکر چھوڑو, ملاحوں کا چکر چھوڑو, تیر کے دریا پار کرو. پھولوں کی دکانیں کھولو, پھولوں کی دکانیں کھولو, خوشبو کا بیوپار کرو. پھولوں کی دکانیں کھولو, خوشبو کا بیوپار کرو. عشق خطا ہے تو یہ خطا ایک بار نہیں 100 بار کرو. پھولوں کی دکانیں کھولو, خوشبو کا بیوپار کرو. عشق خطا ہے تو یہ خطا ایک بار نہیں 100 بار کرو. عرض کر رہا ہوں دوستوں کہ آج ہم دونوں کو فرصت ہے. چلو, جیسا کہ عمران نے کہا کہ ہندو اور مسلمان جو بھی ایماندار اور جو بھی محبت کرنے والے ہیں ان سب کو مخاطب اس نے کیا. صرف مسلمانوں کا مجمع نہیں ہے یہ صرف ہندوؤں کا مجمع نہیں ہے, یہ صرف جتنے لوگ بیٹھے ہیں مودی کے خلاف نہیں ہے, یہ سارے جتنے لوگ بیٹھے ہیں یہ کانگریسی نہیں ہیں. غزل سننے کے لیے بھی لوگ یہاں پر آئے ہیں. تو میں کوشش کر, میں غلط بول رہا ہوں تو آپ مجھے منع کر سکتے ہیں. میں عرض کر رہا ہوں آج ہم دونوں کو فرصت ہے, چلو عشق کریں. آج ہم دونوں کو فرصت ہے, چلو عشق کریں. عشق دونوں کی ضرورت ہے, چلو عشق کریں. عشق دونوں کی ضرورت ہے, چلو عشق کریں. اس میں نقصان کا خطرہ ہی نہیں رہتا ہے. یہ منافع کی تجارت ہے, چلو عشق کریں. کیا بات ہے, اس میں نقصان کا خطرہ ہی نہیں رہتا ہے. یہ منافع کی تجارت ہے, چلو عشق کریں. آپ اگر سچا شعر پڑھ رہا ہوں تو میں آپ کی شرکت چاہوں گا. یہ منافع کی تجارت ہے, چلو عشق کریں. آپ ہندو, میں مسلمان, یہ عیسائی, وہ
सिख, ये मुनाफे की तिजारत है। चलो इश्क करें, आप हिंदू, मैं मुसलमान, ये ईसाई, वो सिख। यार छोड़ो, ये सियासत है, चलो इश्क करें। वाह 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 वाह। ये ईसाई वो सिख। यार छोड़ो, ये सियासत है, चलो इश्क करें। ये मेरी अदनासी कोशिश थी, माजिद से कहकर उठा था मैं कि अल्लाह करे भाई एक मुशायरा शुरू हो जाए तो अच्छा। इतने बड़ा लाखों का मजमा है ये, तो 3-4 शेर एक गज़ल के एक बार और पढ़ के जाना चाहता हूँ। ये गज़ल है, मुशायरे की ही गज़ल है और शेर अच्छे हैं ये थे। मुशायरे की तरकीब वरकीब में ये पूरी लिख कर लाया था मैं, जो आपसे तालियां बजवा दी और पीछे वालों को कुर्सियों पर से खड़े होकर तालियां बजवा सकता था मैं। मुझे सब याद है, मोदी जी भी याद है और अन्ना हज़ारे भी याद है और कुमार विश्वास भी याद है, सब याद है मुझे। लेकिन मैं चाहता था कि ये उर्दू के नाम का जलसा है तो उर्दू के नाम का जलसा है। कभी अकेले में मिलकर झंझोड़ दूंगा, कभी अकेले में मिलकर झंझोड़ दूंगा, कभी अकेले में मिलकर झंझोड़ दूंगा उसे, जहां जहां से वो टूटा है जोड़ दूंगा उसे। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। कभी अकेले में मिलकर झंझोड़ दूंगा उसे, जहां जहां से वो टूटा है जोड़ दूंगा उसे, और मुझे वो छोड़ गया, ये कमाल है उसका। इरादा मैंने किया था कि छोड़ दूंगा उसे। इरादा मैंने किया था कि छोड़ दूंगा उसे, साहब पसीने बांटता फिरता है। तो अगर मैं ये सही समझ रहा हूँ तो आपकी तायीद एक सवाल की शक्ल में रखता हूँ और जवाब आपसे चाहता हूँ। बहुत ही जिम्मेदार लोग यहाँ मौजूद हैं, सबसे ज़्यादा जिम्मेदार तो आप लोग हैं। काश मुझे वही जवाब मिले जो सवाल मेरे मन में गुलगुल कर रहा है। या रोशन बेग सबसे ज़्यादा जिम्मेदार बैठे हुए हैं, जाहिद अली खान साहब, नदीम साहब, रुमान मियाँ और आप तमाम हजरात। ये मतला सुनकर बताइएगा कि मैं क्या सोच रहा हूँ और इसका जवाब क्या होना चाहिए। ये अता फरमाइए। बहुत मशहूर है ये, अता फरमाइए। लेकिन एक बार और सुन लीजिए, इजाज़त दीजिएगा सदर साहब। अर्ज करता हूँ कि सरहदों पर बहुत तनाव है क्या? वाह। एक एक शख्स मेरे साथ शरीक होना ये मतला ही मुझे बताएगा कि आगे का शेर मुझे कौन सा पढ़ना है और मुझे कितनी देर शेर पढ़ना है, ये भी फैसला मेरा ये मतला करेगा। अर्ज करता हूं कि सरहदों पर बहुत तनाव है क्या? कुछ पता तो करो, सुनाओ क्या? वाह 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 सरहदों पर बहुत, वाह वाह वाह। सरहदों पर बहुत तनाव है। मुझे बंगलोर वालों ने मेरा जवाब दे दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अब मुझे मालूम पड़ गया कि मेरी शायरी की समत किस तरफ होना चाहिए। कुछ शेर पढ़ने की कोशिश करूंगा। 1 बरस पहले, गुज़िश्ता बरस पूरे हिंदुस्तान में जगह जगह में कई शहरों में एक मतला पड़ता रहा। तो लोग सुनते थे, खुश होते थे, लेकिन एक मेरे पास आकर मुझे घेर लेते थे और कहते थे कि राहत भाई आप कहना क्या चाहते हैं, क्या होने वाला है मुल्क में, क्या फर्क आने वाला है, क्या तब्दीली आने वाली है? मैं कहता था कि ज़रा थोड़े दिन सब्र कीजिए और आपको जवाब अपने आप मिल जाएगा कि क्या होने वाला है। पहले आप मतला सुन लें, मज़ा लीजिए, फिर मैं आगे की बात करूँगा। ये सुना रहा था मैं कि सफ़र में आखिरी पत्थर के बाद आएगा।
सफर में आखिरी पत्थर पे आखिरी पत्थर के बाद आएगा बाद आएगा मजा तो यार दिसंबर के बाद आएगा। क्या बात है। चलो गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड प्लीज सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। बाय, थैंक यू।